बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम तारीफ़ें, तमाम हम्दो सना उस खुदाए बुज़ुर्ग बरतर के नाम के जिसके कब्ज़े कुदरत में तमाम जहानों के तमाम निज़ाम और अनगिनत दुरूद व सलाम बहुज़ूर सरवरे कौनैन मोहम्मद मुस्तफ़ा अहमद मुज्तबा सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम पर, उनकी आल और उनके असहाब पर। नाज़रीन अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ आपकी मेज़बान माइला नसीर और आप मुलाहिज़ा फरमा रहे हैं आप सबका जाना पहचाना पसंदीदा प्रोग्राम मिदहत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम सीज़न 10। और जनाब आज के इस सफ़र में आपको खुशामदीद कहेंगे। जनाब आपको मुकाबला नात ख़्वानी का इस कंपटीशन का फॉर्मेट पता है कि डेली बेसिस पे हमारे साथ जजेस पैनल पर जजेस मौजूद होते हैं और 3 कंटेस्टेंट मौजूद होती हैं और उनके साथ साथ जनाब यहाँ पर ऑडियंस भी हमारे साथ मौजूद होती है और आप सबको खुशामदीद कहेंगे। और आज कहते हैं ना कि मुकाबला नात ख़्वानी में आपकी बारीकियों को नोट डाउन करने के लिए, आपके कलाम का इंतखाब करने के लिए और आपने कलाम की अदायगी किस तरह की है, इन तमाम चीज़ों को नोट करने के लिए हमारे साथ जजिस पैनल पर जजिस मौजूद होते हैं। और आलम इस्लाम की मशहूर व मारूफ सनाख्वां जी यकीनन किसी तारुफ की मोहताज नहीं है। पहली मेहमान शख्सियत की जानिब बढ़ूंगी और तारुफ करवाऊंगी। आज की पहली मेहमान शख्सियत आप सब की जानी पहचानी, बहुत प्यारा नाम, मोहतरमा सैयदा अंबर अशरफ। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। खैरियत से हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। और जनाब आज के प्रोग्राम की दूसरी मेहमान शख्सियत आप सबकी जानी पहचानी, हर दिल अजीज़, बहुत प्यारा नाम, मोहतरमा सहर आज़म साहिबा। अस्सलामु अलैकुम वालेकुम अस्सलाम। खैरियत से हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। और नाज़रीन आज के प्रोग्राम की तीसरी मेहमान शख्सियत आप सबकी जानी पहचानी, हर दिल अजीज़, उन्हें भी खुशामदीद कहेंगे, मोहतरमा शगुफ्ता इमरान साहिबा। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। शगुफ्ता बाजी खैरियत से हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। आप कैसी हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। और जनाब जजिस पैनल पर आज हमारे साथ जजिस मौजूद हैं। आपने तीनों का देख लिया है कि आज हमारे साथ कौन कौन जजिस मौजूद हैं और इसी के साथ हमारे साथ 3 कंटेस्टेंट मौजूद हैं। आज 2 कंटेस्टेंट कराची से हैं और 1 हैदराबाद से हैं, तो उनको भी खुशामदीद कहेंगे। आप तीनों को सलाम अर्ज़ करती हूँ, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। जी तो नाज़रीन प्रोग्राम मिदहत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम, जैसा कि आपको पता है कि ये वो मुकाबले का एक कहते हैं ना प्लेटफॉर्म है कि जहाँ पर आपकी तमाम सलाहियतों को नोट करने के लिए और सलाहियतों को देखने के लिए कि आप क्या कलाम जो है किस तरीके से किस अंदाज में पेश कर रहे हैं और आपके कलाम का इंतखाब कैसा है। तो इसी को, इन सारी चीज़ों को, बारीकियों पर नज़र रखने के लिए हमारे साथ जजिस मौजूद हैं और जजिस की इजाज़त के साथ आज के प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करेंगे। जजिस इजाज़त है? जनाब आज की जो पहली शरीक हैं शहज़ीन शफ़ीक, आपका नाम है, कराची से आपका ताल्लुक़ है और उनको मैं दावत देना चाहूँगी कि वो रूस्टम पर तशरीफ़ लाएँ और अपना कलाम पेश करें। खुला है सभी के लिए बाबे रहमत, वहाँ कोई रुतबे में अदना नाली, मुरादों से दामन नहीं कोई खाली, कतारे लगाए खड़े हैं सवाली। मैं पहले
सच मुच मेरे सामने था, अभी तक तस्वीर था जिसका ख्याली खुला है सभी के लिए बाब रहमत, वहाँ कोई रुतबे में अदना नाली। सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह। शहज़ीन शफ़ीक कराची से कलाम पेश कर रही थी। जजेस की जानिब आऊँगी और कमेंट्स लेंगे शहज़ीन के। माशाल्लाह आवाज़ की क्वालिटी अच्छी है और शायद मौसम का असर थोड़ा सा गले में लगा मुझे, लेकिन माशाल्लाह बहुत संभल के पढ़ा इन्होंने। एक एक वर्ड मुझे तलफ़्फ़ुज़ की अदायगी भी अच्छी लगी इनकी और बहुत संभल के। कहीं कहीं बस स्टार्ट में मुझे ऐसा लगा कि थोड़ा सा फास्ट हुई फिर एकदम स्लो हुई शुरू में से। या तो ज़ाहिर है इतना बड़ा जब प्लेटफॉर्म होता है, जब आते हैं स्टेज पे आप परफॉर्मेंस पे पता चलता है, लेकिन माशाल्लाह ओवरऑल मुझे इनका पढ़ना अच्छा लगा। जी सहर बाजी। माशाल्लाह अच्छा इन्होंने पढ़ने की कोशिश की, आवाज़ भी अच्छी है, लेकिन इनका जो है ना टेम्पो ये कभी एकदम स्लो कर देती हैं, कभी फिर अचानक से उसको फास्ट कर देती हैं। मतलब एक टेम्पो पे रह के इन्होंने नहीं पढ़ा ना, कभी अचानक ही उसको ड्रैग कर देती हैं, कभी एकदम फास्ट हो जाती हैं। तो ये आपके पढ़ने में थोड़ा सा बेटा इसको ज़रा देखें। और दूसरा ये कि मुझे लगता है कि मुकाबले के हवाले से आप कलाम का थोड़ा और ऐसा इंतखाब करती हैं कि जिसमें आपके थोड़ा गले की जो आपकी प्रैक्टिस आपने की हुई है, जो आपकी रियाजत है, वो थोड़ी सी और मालूम होती है। क़ारी साहब का पढ़ा हुआ बहुत ही मशहूर ज़माना कलाम और जब भी सुनते हैं अच्छा लगता है माशाल्लाह। मगर ये कि थोड़ा सा एक आप मज़ीद अच्छा पढ़ सकती हैं, आपकी आवाज़ और आपके अंदाज से लगता है। आपके गले का जो एक क्वालिटी होती है वो नज़र आ रही होती है, तो सिंपल कलामों में थोड़ा सा इसका मार्जिन कम होता है। शगुफ्ता बाजी क्या कमेंट्स हैं? माशाल्लाह से अंबर ने और सहर ने मुकम्मल एक पैकेज दे दिया आपको सब बताकर। वही बात कि मज़ीद और भी अच्छा हो सकता था अगर ये कोई कलाम ऐसा लाती कि वाकई मुकाबले में जिसको वज़न कहते हैं कि हाँ लग रहा था कि भरपूर कलाम हो। वैसे मुझे बहुत अच्छा लगा और पहले तो मैं डर गई थी माशाल्लाह जिस तरह इन्होंने उठाया कि पता नहीं ये अंतरे में इतनी उठा पाया, शायद ही जाएंगी, लेकिन नहीं, आपने उसको मेंटेन रखा। अच्छा, यहाँ पर एक चीज़ ये भी होती है ना कि रेंज गले की सबकी डिफरेंट डिफरेंट होती है, तो उस पर अगर आप कुछ गाइड करना चाहें कि कलाम का सिलेक्शन उस हवाले से भी देख के करना चाहिए। नहीं माशाल्लाह से मैंने कहा ना कि आपका एक प्लस पॉइंट ये है कि आपका 50% काम तो देखिए हर नातख़्वाह के साथ ये होता है कि आपकी आवाज़ 50% काम तो आपको वही कर दी थी। तो माशाल्लाह अल्लाह ताला ने आपको वो आवाज़ दी है, बहुत सॉफ्ट बहुत मीठी आपकी आवाज़ है। और सबसे अच्छी बात ये कि आपने बड़े एतमाद के साथ पढ़ा, मुझे ये बात बहुत अच्छी लगी, बड़े कॉन्फिडेंस के साथ आपने पढ़ा। तो समझिए कि तकरीबन 70% काम तो आपका इस तरह से हो गया, 30% आपको खुद मेहनत करनी है, प्रैक्टिस करनी है। ठीक है जी। तो नाज़रीन, शहज़ीन शफ़ीक कराची से कलाम पेश कर रही थी। अब देखते हैं कि जो मज़ीद 2 कंटेस्टेंट हैं वो कैसा कलाम पढ़ते हैं और अब आज के मुकाबले का विनर कौन होगा। लेकिन इसके लिए आपने हमारे साथ रहना है और देखते रहना है मिदहत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सीज़न 10। यहाँ हम एक छोटी सी ब्रेक लेनी है, ब्रेक के बाद वापस आएंगे, देखते रहिए। औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम मिदहत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सीज़न 10 और ब्रेक पर जाने से पहले आप सुन रहे थे शहज़ीन शफ़ीक को कराची से। और अब मैं दावत देना चाहूँगी आज के प्रोग्राम की दूसरी कंटेस्टेंट, नाम है आपका हमरा अली, कराची से भी इनका ताल्लुक़ है और कलाम पेश करेंगी ज़मीनो ज़मा तुम्हारे लिए। ज़मीनो ज़मा तुम्हारे लिए, मकीनो मकान तुम्हारे लिए, चुनीनो चुना तुम्हारे लिए, बने दो जहां तुम्हारे लिए। दाहन में जुबां तुम्हारे
हमारे यहाँ तुम्हारे लिए उठे भी वहाँ तुम्हारे लिए ज़मीनो ज़मान तुम्हारे लिए मकीनो मकान तुम्हारे लिए। माशाअल्लाह हमरा अली कराची से कलाम पेश कर रही थी। जजेस की जानिब आएंगे और जजेस से कमेंट्स लेंगे। अंबर बाजी आपसे। माशाल्लाह जब अल्लाह कुछ ऐसा कुछ होता है कि कहीं कोई कमी रखता है तो कहीं उससे ज़्यादा अता कर देता है। उस बच्ची को अल्लाह ने बहुत अता किया माशाल्लाह। जब इसने पढ़ना शुरू किया है यकीन करें इसकी आवाज़ दिल में उतर गई और माशाल्लाह इतनी प्यारी इतनी मीठी जगह इसने लगाई और जहाँ पे वाइंड अप कर रही थी और वो जगह जिस मिठास से वो वाइंड अप कर रही थी। अच्छा बीच में एक जगह मुझे लगा कि जहाँ पे इन्होंने बात की जो जगह थी वो पहले लगाई लेकिन वो संभाल लिया उन्होंने। वहाँ पे ऐसा लगा कि हाँ अब कुछ गड़बड़ होने वाली है लेकिन माशाल्लाह बड़ी खूबसूरती से उसको संभाला। माशाल्लाह मुझे बहुत बहुत अच्छा लगा। शहरबाजी क्या कमेंट दें? माशाल्लाह ऐसी इनकी आवाज़ थी और ऐसा इनका पढ़ना था कि मैं तो कुछ देर के लिए भूल ही गई कि मैं मतलब किसी बच्चियों के मुकाबले में शामिल हूँ नातों के और मैं कहीं और पहुँच गई। माशाल्लाह बहुत ही खूबसूरत आवाज़ और फिर इतनी मीठी आवाज़ के साथ उतनी उठान तक जाना। आमतौर पे जब सॉफ्ट वॉइस होती है ना तो थोड़ा उठान तक जाने में एक वो चीख टाइप का कभी कभी लग जाता है अगर आप इस पॉइंट को बहुत बारीक पॉइंट है तो अगर इस बात को ना समझा जाए तो। लेकिन ये बच्ची जितना भी ऊंचा गई है इसकी मिठास वही रही इसकी रेंज वही रही। तो मुझे नहीं पता कि आगे क्या रिज़ल्ट होगा लेकिन हिमरा बेटा मैं तो आपकी फ़ैन हो गई। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। शगुफ्ता बाजी। ईमानदारी से भी ये बात मैं कहूँगी कि जब ये पढ़ रही थी तो लिटरली मुझे लग रहा था मैं रो पड़ूंगी क्योंकि इस बच्ची ने जिस जज्बे से पढ़ा। हमारा पढ़ना जो होता है ना विदाउट जज्बा आपका पढ़ना स्पेशली नात पढ़ना विदाउट जज्बा हो ही नहीं सकता। वो कहते हैं ना दिल में उतरते हर्फ से मुझको मिला पता तेरा। ये पता उस बच्ची ने बता दिया। हमरा ने बाकायदा वो पता बताया दिल में उतरी और अल्लाह इसे कामयाब करे और इसे बहुत आगे ले जाए। और इसी वजह से शी इज़ नॉट ओनली स्पेशल शी इज़ वेरी स्पेशल माशाल्लाह। और सरकार की सनाख्वानी ने बहुत ही खूबसूरत अंदाज में की है। अब देखते हैं कि आगे जो तीसरी कंटेस्टेंट हैं हमारी वो कैसा कलाम पढ़ती हैं और ज़ाहिर जजेस अभी रिज़ल्ट फाइनलाइज नहीं हुए हैं और माशाल्लाह हमरा के लिए कमेंट्स तो बहुत ज़बरदस्त मिले हैं। अब देखते हैं कि आगे क्या होता है। और ये जनाब मुकाबला नात ख्वानी है। यहाँ पर आपकी एक एक बारीकियों को नोट किया जा रहा है कि आपका कलाम का सिलेक्शन कैसा है क्योंकि ARY-Q TV स्पेशली आपको एक वो प्लेटफॉर्म दे रहा है जहाँ पर आप बेहतर से बेहतरीन सनाख्वां बनकर आगे जा सकते हैं और कहते हैं ना बहुत फ़ख्र से आप प्राउडली बता सकते हैं कि आप ARY-Q TV के मिदहत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में आपने पार्टिसिपेट किया था। और ये तो बात की बात है कि आप क्वालिफाई करते हैं या नहीं करते लेकिन यही बड़ी एजाज़ की बात है आपके लिए कि आप इस प्लेटफॉर्म तक आते हैं। यहाँ पर जनाब हमने एक छोटा सा ब्रेक लेना है। ब्रेक के बाद वापस आएंगे और तीसरी कंटेस्टेंट आज जो हैं उनसे हम कलाम शामिल करेंगे। जब तक देखते रहिए ARY-Q TV मिदहत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सीज़न 10। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर रहीम। नाज़रीन आप देख रहे हैं प्रोग्राम मिदहत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सीज़न 10। आपकी मेज़बान माइला नसीर एक मरतबा फिर आपको खुशामदीद कहती हैं। और जनाब ब्रेक पर जाने से पहले हम दो कंटेस्टेंट को सुन चुके हैं। आज की तीसरी कंटेस्टेंट से भी हम कलाम सुनेंगे लेकिन ये आपको बताते चलूँ कि फॉर्मेट प्रोग्राम का जो है वो मुकाबला नात ख्वानी है और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश के मौके पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद के मौके पर पुरनूर मौके पर जो है ARY-Q TV एक खुसूसी पेशकश है जिसे आप कहते हैं कि मिदहत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और जनाब ये वो पेशकश है कि जिसका इंतज़ार सारा साल जो है तमाम बच्चियां पाकिस्तान से बहुत बेताबी से करती हैं और जब ये टाइम आता है जब ऑडिशंस स्टार्ट होते हैं तो बड़ी भरपूर तादाद में कसीर तादाद में हम देखते हैं कि बच्चियां पार्टिसिपेट भी कर रही हैं और फिर जो है भरपूर अंदाज में सिलेक्ट भी होती हैं और फिर राउंड सिलेक्शन जो होता है जितने भी एपिसोड्स होते हैं आप उन्हें देखते रहते हैं। और अब तक के आपने जो एपिसोड्स
دیکھیے اس کے بعد آج کا ایپیسوڈ 2 کنٹیسٹنٹ کو آپ سن چکے ہیں اور سرکار کی ثنا خوانی ہے. یہ وہ ذکر ہے جناب جو کبھی ختم نہیں ہوگا. اور میرے رسول سا صاحب جمال کوئی نہیں, میرے رسول سا صاحب جمال کوئی نہیں, وہ بے مثال ہیں ان کی مثال کوئی نہیں, وہ بے مثال ہیں ان کی مثال کوئی نہیں. جناب انہی اشعار کے ساتھ آج کی تیسری کنٹیسٹنٹ, نام ہے آپ کا رابعہ نور, اور حیدرآباد سے تشریف لائی ہیں. کلام پیش کریں گی جہاں بھی ہو وہیں سے دو صدا سرکار سنتے ہیں. رابعہ آپ کو میں دعوت دینا چاہوں گی, روسٹرم پر تشریف لائیں. جہاں بھی ہو وہیں سے دو صدا سرکار سنتے ہیں. سرے ماشاءاللہ سبحان اللہ. رابعہ نور کلام پیش کر رہی تھی, ان کے جانب آؤں میں ججز کی جانب آؤں گی اور ججز سے کامنٹس لیں گے کہ رابعہ کے بارے میں کیا کامنٹس لینا چاہیے. رابعہ آپ سے پوچھوں گی, آپ کو لگا کہ آپ کی غلطی ہوئی؟ ایسا لگا؟ بالکل آپ کو اندازہ نہیں ہوا کہ آپ سے کیا ہوا؟ آپ سیکھتی ہیں, میرے خیال سے آپ سیکھتی ہیں. تو آپ کا جو ماشاءاللہ بہت اچھا پڑھ رہی تھیں آپ, اور مجھے لگا کہ آج مطلب ایسا لگا مجھے آج میں فل مارکس جائیں گے شاید آپ کو, لیکن آپ کا سر گیا, ہاف نوٹ نہیں, آپ کا ہاف نوٹ فرق آ گیا آپ کے انترے میں. آپ کو فیل ہوا؟ کیونکہ خود کو فیل ہو نا, کیونکہ بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ آج کل تو بہت اچھے لسنرز ہوتے ہیں نا, سمجھ جاتے ہیں فوراً, لیکن بچوں کی خود کی سیٹسفیکشن جو ہے نا, کیونکہ آپ سیکھنے والی بچی ہیں, اس لیے میں نے آپ سے پوچھا ہے کہ آپ کو فیل ہوا ہوگا کہ آپ کا سر گیا, وہاں پہ غلطی ہوئی. تو یہی میں بولتی ہوں, سر ایک جانا ایک بڑی مسٹیک ہوتی ہے. وہ اس لیے کہ ماشاءاللہ نعت میں جو ایک فیلنگس چاہیے وہ تھی, آپ کی آواز بھی اچھی ہے بہت, آپ جو لے کے چل رہی تھیں بہت, آپ نے ہاں ورڈ جو جہاں سے اسٹارٹ کیا آپ نے, جہاں بھی ٹھیک ہے, لیکن جو چلو وہ بھی میں اگنور کر دیتی, لیکن اگر آگے آپ کے سر نہیں جاتے تو مجھے لگا تھا چلو بچی پڑھ رہی ہے, بڑا پختگی سے پڑھ رہی تھیں آپ نے بہت اچھا اسٹارٹ کیا, آپ نے بہت اچھا, آپ نے ابتدا تو بہت اچھی کی, آگے جا کے آپ کا سر گیا تو پھر وہاں سے گڑبڑ شروع ہوئی. تو شاید آپ کنفیوز ہوئی ہیں, پتہ نہیں, کنفیوز تو مجھے خیر نہیں لگنی تھی آپ, کیونکہ ماشاءاللہ بڑی کانفیڈنٹ آپ مجھے لگیں, لیکن سر کیوں گیا میں سمجھ نہیں پائی. گلا بھی آپ کا ماشاءاللہ ٹھیک تھا شاید, یا کچھ گڑبڑ ہوئی ہے جس کی وجہ سے سر گیا, اور سر جانے سے پوری سمجھ لیں سارے مارکس گڑبڑ ہو گئے.
لیکن ویسے اچھا پڑھا ہے. فیلنگس تھی اس میں پڑھنے میں, ہر چیز اوور آل اچھا تھا, لیکن سر سے تھوڑا سا مسئلہ ہوا. سحر باجی. اچھا رابعہ نور, آپ کا تعلق حیدرآباد سے ہے اور میرا بھی تعلق حیدرآباد سندھ سے ہے. اگرچہ میرا اور آپ کا ڈاک خانہ ملتا ہے, لیکن پھر بھی جو آپ نے غلطیاں کی ہیں میں آپ کو بتاؤں گی ضرور. عمر ابھی جو کہہ رہی تھی نا کہ وہ سر آپ کا کیوں گیا, تو شاید آپ کو بھی نہیں پتہ چلا. آپ کو جہاں بھی دو صدا سرکار سنتے ہیں پہ اینڈ کر کے آپ کو وہیں سے انترا اٹھانا تھا. آپ جب واپس آ گئے نا جہاں بھی ہو, تو ہو والے نوٹ سے آپ انترے پہ چلیے. اس وجہ سے آپ کا انترا ہائی ہو گیا, آپ کا اسکیل ہائی ہو گیا. آپ کو اینڈ کرنا تھا سرکار سنتے ہیں اس والے ورڈ پہ. تو یہ جو ہاف لائن سے جو اوپر گئی ہے نا, تو وہ آپ کا جو ہے نا نوٹ اوپر ہو گیا اور آپ کا اسکیل اوپر ہو گیا اور آپ خود بھی نہیں سنبھال سکی. دوسری بات یہ کہ آپ نے انترے پہ جب اینڈ کیا نا, تو آپ نے اپنی رینج سے زیادہ یا اپنی ریاضت سے زیادہ اس میں کام کرنے کی کوشش کی. تو بیٹا جتنا گلے میں گنجائش ہو یا جتنا آپ نے سیکھا ہو, بعض دفعہ گنجائش تو ہوتی ہے لیکن ہماری اتنی پریکٹس نہیں ہوتی. ہاں, تو آپ نے جو ہے نا بہت زیادہ اس میں جگہ لینے کی کوشش کی, جس کی وجہ سے جو آپ کی پکی چیزیں تھیں نا وہ بھی ایک تھوڑا سا گڑبڑ ہو گئیں. اور بہت ایک کلام کی سلیکشن اچھی تھی, آپ کی آواز ماشاءاللہ بہت بھرپور اور بڑی آواز ہے. یعنی آپ کو دیکھ کے نہیں لگتا کہ جب آپ بولیں گی تو اتنی پختہ آواز آپ کے اندر سے ماشاءاللہ سے آئے گی. بہت ماشاءاللہ بھرپور آواز ہے, لیکن دعائیں آپ کے ساتھ بہت ساری ہیں. اور یہ اچھی بات ہے کہ آپ سیکھتی ہیں. دیکھیں جب بھی آپ کوئی کام کریں, ڈاکٹر ہیں اپنی پوری پرفیکشن کے ساتھ, سرٹیفکیٹ کے ساتھ, پھر وہ فیلڈ میں جاتے ہیں, انجینئر ہیں یا کوئی سا بھی آپ پروفیشن لے لیں, تو نعت خوانی کو بھی اسی طرح سے سمجھیں کہ یہ کام ہے اور اس کو باقاعدہ جہاں تک بھی پاسبل ہو آپ اس کو سیکھیں. تمام بچیوں کے لیے, یہ بڑوں کے لیے بھی جو اس فیلڈ میں کام کرنا چاہتے ہیں, کر رہے ہیں, کریں گے, سب کے لیے یہ فارمولا کہ محنت کریں اور سیکھیں. جی شگفتہ باجی, آپ کیا کامنٹس دینا چاہیں گے؟ وہی بات کہ امبر اور سحر نے تو سارا گھول کے پلا دیا آپ کو, لیکن مجھے کہیں لگا کہ سرے آئینہ یہاں اضافت تھوڑی سی مجھے لگی کہ سرے آئینہ ایک پورا ورڈ ہے, جیسے آپ نے, مجھے لگا کہ یہاں آپ نے اس کو توڑ دیا. اور کہیں کہیں اگر مجھ سے اتفاق کرتے ہیں دوسرے ججز, تو نون کی جو ناک نیزل جیسے ہم کہتے ہیں اس کی آمیزش ہلکی سی مجھے فیل ہوئی, اسپیشلی ہٹو نہیں, مجھے بھی ایسا نہیں لگا. لیکن جب اس کی وجہ یہ ہے, وہی میں کہہ رہی ہوں کہ مجھے ہم وہی بات کہ جو چیز آپ نوٹ کر رہی ہیں میرا سارا ہو سکتا ہے تو اور اس کی وہی وجہ تھی کہ وہی بات سحر کی میں دہراؤں گی کہ زبردستی اگر ہم چاہتے ہیں کہ تھوڑا اور اچھا ہو جائے اور تھوڑی سی ہم اس کو جگہ لگا دیں, اکثر چیزیں سیدھی ہو جانے پر بالکل صحیح ہو جاتی ہیں. تو بعض اوقات یہ گڑبڑیاں ہو جاتی ہیں اور اس کا مقصد یہ ہرگز نہیں ہے کہ آپ ڈسہارٹ ہو جائیں. مقصد صرف سمجھانا اور آگے مزید اس کو بہتر کرنا ہے. تو اس پر بس آپ دھیان رکھیے گا, نہ کہ آپ دل برداشتہ ہو جائیں کہ آپ نے کمنٹ پاس کیے, آپ نے پڑھا بہت اچھا. جناب یہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ ARYQ TV ماشاءاللہ ایک بہترین, ایک منفرد انداز میں جو ہے وہ 10 سال سے ماشاءاللہ ایک پلیٹ فارم دے رہا ہے بچیوں کے لیے. اور جناب یہ دیکھتے ہیں کہ ہم یہاں پہ جب مقابلہ نعت خوانی میں آپ آتے ہیں تو آپ بھرپور تیاری کے ساتھ آئیں, کیونکہ یہ مقابلے جو ہے نا وہ یہ موقع آپ کو مقابلے کے بار بار فراہم نہیں ہوتے. تو جب بھی آپ آئیں, آپ کا جو فرسٹ راؤنڈ ہوتا ہے آپ کوشش کریں کہ اس میں اپنا بیسٹ دیں, کیونکہ بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ بچیاں جو ہوتی ہیں وہ نیکسٹ راؤنڈ کے لیے سوچتی ہیں کہ اچھا کلام سلیکٹ کر لیتے ہیں, یہ بعد میں پڑھیں گے. تو میں یہ کہتی ہوں کہ جو آپ کا کلام وہ جس پہ آپ کی بھرپور تیاری ہے, بہت اچھی تیاری ہے, اس کو آپ فرسٹ پہ رکھیں تاکہ نیکسٹ راؤنڈ کے لیے آپ کوالیفائی کر سکیں. تو جناب اب ہم ججز کی جانب آتے ہیں اور رزلٹ دیکھتے ہیں کہ آج کس نے کوالیفائی کیا ہے نیکسٹ راؤنڈ کے لیے, اور 2 کنٹیسٹنٹ کون ہیں جو آج ایلیمنیٹ ہو جائیں گے. آج ماشاءاللہ ایک چیز کی تو مجھے خوشی ہوئی کہ پڑھنے والی تینوں اچھی تھی, ورنہ ایسا ہوتا ہے کہ وہ صاف پتہ چل جاتا ہے پڑھنے سے کہ کون پریکٹس لائن ڈاؤن ہے, کیونکہ مجھے یہ نہیں پتہ کہ شگفتہ نے کیا نمبر دیے ہیں, سہر نے کیا نمبر دیے ہیں. تو اس لیے آج ماشاءاللہ تینوں اچھا پڑھنے والی تھی. ظاہر ہے کسی ایک کو تو آگے جانا ہے, تینوں نے بہت اچھا پڑھا, بہت اچھی کوشش کی, لیکن ظاہر ہے ایک کو آگے جانا ہے. تو ماشاءاللہ ہمرا علی کو مبارکباد دوں گی. ماشاءاللہ بہت بہت مبارک ہو, آج کا آپ نے جو ہے راؤنڈ کوالیفائی کیا ہے اور نیکسٹ راؤنڈ میں انشاءاللہ آپ پھر آئیں گی. اور آپ دونوں نے جناب جو ہے نا بالکل بھی ہمت نہیں ہارنی ہے, ایسے موقع آپ لوگوں کو واپس ملتے رہیں گے. اور آپ نے بھرپور انداز میں اور بہتر طریقے سے جو ججز نے آپ کو کامنٹس دیے ہیں اس کے ساتھ ان غلطیوں کو آپ نے اور سدھارنا ہے, امپروومنٹ کرنی ہے اور بہترین انداز میں نعت خوانی کرتے رہنی ہیں.
جی تو جناب آج کا پروگرام اختتام پر ہے اور آج آپ نے دیکھا اور جتنے بھی تمام آڈینس ہیں تمام ویورز ہیں وہ دیکھ رہے ہیں اور سیکھ بھی رہے ہیں اس مقابلے سے اور ہمارے ساتھ جتنے بھی کنٹیسٹنٹ آتے ہیں وہ تو ظاہر ہے سیکھتے ہی ہیں لیکن جو کیمرے کے پیچھے ہمیں دیکھ رہے ہیں وہ سب بھی بہت اچھے انداز میں سیکھ رہے ہوں گے اور میں آج اپنے تمام ججز کا شکریہ ادا کرنا چاہوں گی کہ آپ تشریف لائیں اور جتنے بھی کنٹیسٹنٹس ہیں تینوں کنٹیسٹنٹ کا شکریہ ادا کریں گے آج کے مقابلے کے لیے اور تمام آڈینس کا شکر گزار ہوں میں جو ہے کہ آج آپ لوگ آئے اور آپ نے جو ہے اس مقابلہ نعت خوانی میں شرکت کی اور اپنی میزبان مائلہ نصیر کو آج کے اس پروگرام ایپیسوڈ سے اجازت دیجیے ججز کی جانب آؤں گی اور ایک مرتبہ پھر آپ کا شکریہ ادا کریں گے کہ آج آپ نے بہت ہی بہترین انداز میں جو ہے بچیوں کی اصلاح کی ہے اور جناب ایک کلام شامل کریں گے جاتے آتے پروگرام میں سحر اعظم صاحبہ کی آواز میں محمد سے پہلے تھا عالم نرالا لگایا تھا شیطان ظلمت کا تالا کہیں تیروں نشتر کہیں تیغوں بھالا دوشنبے کا دن تھا سحر کا اجالا اور ایسے میں پیدا ہوا کملی والا بولے فرشتے تو نے بولا کیسا یہ سامان کیا عرش نے خوشخبری بھیجی زمین یہ اعلان کیا کہ عبداللہ کے گھر سے جہاں میں عبداللہ کے گھر سے جہاں میں نور اترنے والا ہے دائی حلیمہ گود میں تیری چاند اترنے والا ہے دائی حلیمہ گود میں تیری چاند اترنے والا ہے دائی حلیمہ دائی حلیمہ دائی حلیمہ دائی حلیمہ دائی حلیمہ گود میں تیری چاند اترنے والا ہے دائی حلیمہ گود میں تیری چاند اترنے والا ہے مبارک ہو وہ شاہ پردے سے باہر آنے والا ہے مبارک ہو وہ شاہ پردے سے باہر آنے والا ہے باہر آنے والا ہے جھومے دنیا تیرا مقدر جھومے دنیا تیرا مقدر آج سنورنے والا ہے دائی حلیمہ گود میں تیری چاند اترنے والا ہے دائی حلیمہ گود میں تیری چاند اترنے والا ہے دائی حلیمہ دائی حلیمہ دائی حلیمہ دائی حلیمہ دائی حلیمہ گود میں تیری چاند اترنے والا ہے دائی حلیمہ گود میں تیری چاند اترنے والا ہے مصطفیٰ مجتبیٰ مرحبا مرحبا یا حبیب خدا مرحبا مرحبا السلام یا رسول اللہ السلام یا حبیب اللہ مصطفیٰ مجتبیٰ مرحبا